रहीम रॉ इमरान की दुनिया से हाजिर है। दोस्तों, आज मैं आपसे एक इंतहाई अहम टॉपिक जो पिछले दिनों में पाकिस्तान के ऊपर एक नागहानी आफत आपको आपके जैसे इल्म में है कि हमारा 3 हिस्से मुल्क पाकिस्तान के 3 हिस्से सैलाब की जद में आए। मैं आज आपको यहाँ पे कुछ दास्तान भी बताऊँगा सैलाब ज़दगान की, और मैं जो मुल्क पाकिस्तान गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के जो हालात हैं मैं उसके बारे में डिस्कस करूँगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि इस सैलाब की वजह से जो एक पाकिस्तान का पिसा हुआ तबका है वो इंतहाई मुतासर हुआ है, और उनके मुतासर होने की वजह से हमारे मुआशी हालात जो हैं पूरे मुल्क के वो एक दफ़ा डिस्टर्ब हुए हैं। हम तमाम को मुआशी तौर पर इस चीज़ का खमियाजा भुगतना पड़ेगा, हमें इस चीज़ को बर्दाश्त करना पड़ेगा। महंगाई का एक तूफान जो है इस मुल्क पाकिस्तान में आया है, हमें उसको बर्दाश्त करना पड़ेगा। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ डिस्कस करता चलूँ कि 2010 में भी जब सैलाब आया था, उस वक्त भी एक शख्सियत जो आलमी तौर पर बहुत ही फेमस शख्सियत है, जो अब अक़वाम मुत्तहिदा की सफ़ीर भी हैं, वो 2010 में भी उन्होंने पाकिस्तान के सैलाब ज़दगान के लिए उनके लिए आई थी, और अब 2022 में जब सैलाब आया है तब भी वो शख्सियत यहाँ पे आई है, वो है एंजेलिना जोली। एंजेलिना जोली ने अपने जो मामलात जो हैं वो आप ये देख सकते हैं कि उसने आकर जिस हमदर्दी से, जिस इंसानियत के नाते उसने अपना किरदार अदा किया है वो काबिल सताइश है। उन्होंने आकर 2010 में 2022 में आकर अपना भरपूर किरदार जो है वो अदा किया। लेकिन यहाँ पे एक तकलीफ से बात मैं आपको बताता हूँ कि 2010 में जब उसने टूर किया था तो उसके बाद जाने के बाद उन्होंने एक दर्दनाक जो कहानी जो है वो लिखी थी कि इस गरीब आवाम के जो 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 हुक्मरान हैं वो कैसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। वो उसने बयान किया था कि जो उनकी अय्याशियाँ जो हैं उनके बारे में उन्होंने लिखा था। और अब 2022 में भी वो अपने तय मैं आपको वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की वो अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी के साथ जो उन्होंने गुफ्तगू की वो आपके तमाम के सामने है। उसका मैं लुबे लबाब में आपको बता दूं कि शहबाज शरीफ साहब ने अपने ट्रस्ट लेवल जो है वो इतना डाउन है, हमारे हुक्मरान का ट्रस्ट लेवल, कि उन्होंने उनको यकीन दहानी कराने की कोशिश की कि हम ये जो पैसा आप हमें देंगे वो हम हकीकत में अवाम के ऊपर पहुंचाएंगे। मुझे शर्मिंदगी हो रही है इस वक्त हमारी गवर्नमेंट के ऊपर, मुझे इंतहाई शर्मिंदगी हो रही है कि हम पाकिस्तानी कौम, एक गयूर कौम, एक बाकिरदार कौम के जो हुक्मरान हैं वो हमें कहाँ पर ले आए हैं कि हम सिर्फ मंगते के तौर पर, भीख मांगने के तौर पर हमें पेश आ रहे हैं। अच्छा, अब यहाँ पे मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बता दूं कि सिंध में पिछले दिनों में वाक़यात हुए हैं कि जो अमदाद जो बैरून मुल्क से हमारे लिए आई थी, आप वो वहाँ के हुक्मरानों ने स्टोर कर ली, वो वहाँ के हुक्मरानों ने फरोख्त कर दी, वो वहाँ के लोगों ने जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके चोर बाजारी करके अमदाद को चोर बाजारी करके वो लोगों का हक मारा। ये हमारे अमाल हैं। आप खुद देखें कि क्या हमें अपने अमाल को दुरुस्त करने की ज़रूरत नहीं है? क्या हमें अपने अपने गिरेबान के अंदर मेरे समेत यहाँ पे झांकने की ज़रूरत नहीं? अगर यही हालात रहें, आप देखें क्लियरली मैसेज है कि क्लाइमेट जो है, क्लियरली मैसेज ये है कि क्लाइमेट अगले 10 साल के लिए हमें उसके तदारक की ज़रूरत है। क्या हम हर साल इसी तरह सैलाब आते रहेंगे और हम भीख मांगते रहेंगे? क्या हमने अपने बच्चों के मुस्तकबिल जो है हमने ये तयन किया हुआ है कि हमारे बच्चे, आने वाला बच्चा 4 से 4.5 लाख रुपए का मकरूज पैदा हुआ है जिसने अभी इस मुल्क पाकिस्तान का अनाज भी नहीं खाया? अगर हमारे ऊपर, क्या हम इसी तरह आफत का इंतजार करते रहेंगे और हम इसी तरह भीख मांगते रहेंगे? क्या हमने इसका तदारक नहीं करना? इसका तदारक करना है, इसके बारे में अगर स्टेप उठाने हैं तो किसने उठाने हैं? कौन इसका जिम्मेदार है? कौन इसके बारे में, हमारे जो क्लाइमेट जो चेंज हो रहा है, जो हमें वार्निंग्स हैं, अलार्मिंग सिचुएशन है, कौन इसके बारे में हमारे जो गवर्नमेंट जो है स्टेप उठाएगी? कौन उठाएगा? कौन इसकी जिम्मेदारी लेगा? इस वक्त जो हालात हैं वो इंतहाई परेशान कुन हालात हैं। हमारे दोस्त यहाँ से मुकामी तौर पे जिन्होंने मुखैर हजरात ने जो अमदाद दी, बहुत ही काबिल सताइश है। पाकिस्तानी एक गयूर कौम जो हमेशा पाकिस्तानी कौम की मदद करती है, वो यहाँ पे करती है। अच्छा, मैं दोबारा एंजेलिना जोली के बारे में बात करता चलूँ।
انجلینا جولی نے جو انسانی حقوق کی علمبردار ہے، جو اس نے کردار ادا کیا، وہ ایک مسلمان کو ادا کرنا چاہیے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کے بارے میں بھی ایک حدیث مبارکہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پوری امت کے لیے سلامتی بنا کر بھیجا گیا تھا، دو جہانوں کے لیے سلامتی بنا کر بھیجا گیا ہے۔ کیا تھا یہ؟ تو اسلام تو ہمارا بنا ہی حقوق العباد کے لیے، ہمارا اسلام تو بنا ہی سلامتی کے لیے، ہمارا اسلام تو بنا ہی اس مقصد کے لیے تھا کہ جو لوگوں کی، جو عام عوام ہے، جو لوگ ہیں، جو قوم ہے، اس کو بنایا جائے، ان کا خیال رکھا جائے۔ پاکستان، اگر ہم اسلام سے ہٹ کر کوئی بھی کام کریں گے، اگر ہمارے مسلمانوں کا یہ عالم ہے کہ ہم دوسری دنیا سے، بیرون ملک سے آئی ہوئی امداد کو کھا جاتے ہیں، ہم دوسرے ملک سے آئی ہوئی ہم جو بھیک مانگتے ہیں ان سے، بیسیکلی ہم بھیک مانگتے ہیں کہ ہم دنیا کی طرف دیکھتے ہیں ہر سال کہ وہ ہماری مدد کریں گے، اور جو مدد وہ کرتے ہیں ہم اس کو کھا جاتے ہیں، ہم اس کی ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں۔ خدا کے لیے ہمیں ہمارے حکمرانوں کو، اور ایسے جو میں جن کے بارے میں کوئی سخت الفاظ میں یوز نہیں کرنا چاہتا، کہ جن کو انسانیت کا بالکل بھی ان کو تدارک نہیں ہے کہ ہم نے مرنا بھی ہے، ہم نے اللہ پاک کے ہاں حاضر ہونا ہے، ہمارا ایک تصور ہے جہنم کا اور جنت کا، ہم دنیا میں کم از کم ان لوگوں کے لیے جہنم تو نہ بنائیں کہ جن کو جینے کا پورا حق ہے۔ ہمارا اسلام یہ کہتا ہے کہ اسلام جو ہے برابری کی بنا پر بنا ہے۔ یہاں پہ دو طبقات جو ہیں جو حکمرانی کر رہے ہیں ہمارے اوپر، اور ہمیں جینے کا حق بھی نہیں ہے۔ تو میں اپریشیٹ کرتا ہوں انجلینا جولی کو اور ایسے لوگوں کو جو کہ مسلمان تو نہیں ہیں لیکن ہمارے مسلمانوں کے لیے ہر وقت حاضر ہوتے ہیں، ہماری امداد کرتے ہیں۔ میں یہاں پہ کسی صورت بھی ان اسلامی ممالک کو بھی نظر انداز نہیں کروں گا جن اسلامی ممالک نے صرف اس وجہ سے ہماری مدد کی کہ ہمارے مسلمان بھائی جو ہیں وہ اس وقت پریشانی کے عالم میں ہیں، لیکن اس اسلامی ملک کو کب یہ سوچیں گے کہ اس اسلامی ملک نے کب ہمارے جو اسلامی بھائی ہیں، جو ہمارے مسلمان ہیں، جو ہمارے ملک میں رہتے ہیں، خواہ وہ کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، وہ مسلمان ہیں، وہ پاکستانی ہیں، کب ہم اس کے بارے میں جو کردار ادا کریں گے، کب ہم ان کے بارے میں سوچیں گے؟ میں یہاں پہ کلیئرلی میسج دینا چاہوں گا کہ یہ جتنا بھی ہمارے جو کرنا ہے، جو اقدامات اٹھانے ہیں، یہ گورنمنٹ نے اٹھانے ہیں، یہ ہماری اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ اسٹیٹ اپنا کردار ادا کرے، لیکن ہماری اسٹیٹ جو گورنمنٹ ہے ہماری سوئی ہوئی ہے، ہماری گورنمنٹ کو ہمارا کوئی احساس نہیں ہے۔ خدا کے لیے ہمیں اس وقت ضرورت ہے ایک قوم بننے کی، ہم ایک قوم بن کر اس وقت اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، اپنے تائیں جتنا ہو سکتا ہے، اور کچھ نہیں تو ہم کم از کم اپنا حصہ اس طریقے سے ڈال سکتے ہیں کہ ہم اپنی گورنمنٹ کو تو کنڈیم کر سکتے ہیں، انہیں تو بتا سکتے ہیں کہ ہمارے جو ہیں ہم لکیر کے فقیر ہیں، ہم بالکل نہیں سوچتے کہ ہمارے بھائی ہمارے 4 جو حصے ہیں اس میں سے 3 حصے سیلاب میں ڈوبے ہوئے ہیں، اور ایک حصہ اس وقت جو ہے ایک حصے کے اوپر سارا ملک چل رہا ہے۔ میں حکومت وقت سے بھی گزارش کروں گا کہ خدا کے لیے کچھ ہوش کے ناخن لیں، ہمارے ان بھائیوں کا خیال کریں، اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں دوبارہ پھر انجلینا جولی جیسی جو کہ مسلمان تو نہیں ہیں لیکن ہماری مدد کے لیے آئے، میں ان کے اقدامات کو اپریشیٹ کرتا ہوں، اور تمام دوستوں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے مسلمان بھائیوں کے لیے جو سیلاب زدگان کے ان کی کھل ڈول کر مدد کریں تاکہ انہیں بھی جینے کا حق ہو۔ شکریہ۔